मेरा नाम मरवा है। मैं अपने घर में सबसे छोटी हूँ। मुझसे बड़े दो भाई हैं। मेरे वालिद का अपना कारोबार है। हम एक ज्वाइंट फैमिली में रहते हैं। ताया और चाचा नीचे वाले पोर्शन में रहते थे और हम ऊपर वाले पोर्शन में। दादा दादी जब तक जिंदा थे, इसीलिए घर में सुबह का खाना सब मिलजुल कर खाते थे। इनके बाद तीनों भाइयों ने अपना अपना किचन अलग कर लिया। हमारे घर में सब मिलजुल कर बहुत मोहब्बत से रहते थे और घर में कभी लड़ाई नहीं हुई थी। मेरे अब्बा की शादी ताया की शादी के 1 साल बाद हुई थी, मगर ताया की औलाद पहले ना हो सकी थी। इसीलिए पूरे खानदान में मेरा भाई सबसे बड़ा था और सबसे बड़ा और खानदान भर का लाडला। हमारे घर वालों की ये आदत थी कि कभी किसी फकीर या साइल को खाली हाथ नहीं जाने दिया जाता था। मैं बचपन से देखती आ रही थी कि एक फकीर हर महीने बाद अपनी बेटी को हमारे घर ले आता। वो किसी से भीख नहीं मांगता था, सिर्फ मेरे अब्बू से बात करके और इनसे थोड़े बहुत पैसे लेकर चला जाता था। इस फकीर की बेटी बहुत खूबसूरत थी और वो मुझे बहुत अच्छी लगती थी। जब वो अपने बाप के साथ हमारे घर आती तो मैं और मेरा भाई इसके साथ खेलने लग जाते थे। एक दिन अब्बू ने हमें इसके साथ खेलते हुए देख लिया तो हमें झिड़क दिया और कहा कि फकीरों के बच्चों के साथ नहीं खेलते, ये गंदे होते हैं। हालांकि वो लड़की अगरचा फकीर थी, मगर इसका हुलिया नहायत साफ होता था। वो कहीं से भी फकीर नहीं लगती थी। मगर अब्बू ने इस दिन के बाद से इस बच्ची और फकीर का दाखला घर में मना कर दिया। मुझे लगा कि बस अब ये बात यहीं खत्म हो गई। मगर अब्बू अक्सर इस फकीर से गली के बाहर मिलते रहते और इसे पैसे भी देते थे। कई दफा जब मैं अब्बू के साथ बाजार या स्कूल जा रही होती तो वो फकीर अचानक कहीं से निकल आता था और अब्बा एक तरफ जाकर इसे ढेर सारे पैसे दे देते थे। ये सिलसिला मेरे बचपन से चलता आ रहा था। मुझे कभी समझ नहीं आई कि मेरे अब्बू इस फकीर पर इस कदर मेहरबान क्यों थे और क्यों इतने पैसे इस फकीर को देते थे। यार मैं बड़ी होने लगी तो हमने वो इलाका ही छोड़ दिया और किसी और जगह आकर रहने लगे। रफ्ता रफ्ता वो फकीर और इसकी बेटी मेरे दिमाग से निकल गई और जिंदगी के दिन भागते दौड़ते गुजरने लगे। क्योंकि मेरा भाई बड़ा था, इसीलिए बहुत अरसे से हमारे घर में भाई की शादी की बातें हो रही थीं। मेरा बहुत शौक था कि मैं अपनी मर्जी की लड़की से भाई की शादी करूं। मगर हैरत की बात यह थी कि जब भी भाई से शादी की बात की जाती, वो कहता मुझे अभी थोड़ा वक्त दें, मैं फिलहाल बिजनेस को वक्त देना चाहता हूँ। यह कहता अभी मेरा शादी का मूड नहीं। यूं करते करते 3 साल हो गए। हम जो रिश्ता भी भाई के लिए लाते वो लड़की देखे बगैर इनकार कर देता। मुझे अब भाई पर शक होने लगा कि कहीं वो किसी लड़की को तो पसंद नहीं करता, क्योंकि मैंने अक्सर रात के वक्त इसे टहलते देखा था। वो किसी से सारी सारी रात फोन पर बात करता था। एक दिन मुझे रात के वक्त प्यास लगी तो मैं पानी पीने के लिए किचन की तरफ गई तो भाई के कमरे की लाइट जलती देखी। इनके कमरे से इसके बोलने की आवाज आ रही थी। मुझे तजस्सुस हुआ तो मैं इनके दरवाजे के बाहर कान लगाकर खड़ी हो गई। भाई फोन पर किसी लड़की के साथ ही बात कर रहा था। वो कह रहा था घर में अगर किसी से मैंने ये जिक्र किया कि मुझे एक ऐसी लड़की से शादी करनी है जिसका खानदान फकीर है तो कोई मानेगा नहीं, लेकिन मैं फिर भी तुमसे ही शादी करूंगा। मैं अपने घर वालों को मना लूंगा, तुम फिक्र ना करो। ये सुनकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मेरा भाई एक वकीलनी के चक्कर में था। अगर घर में किसी को पता चलता तो हंगामा हो जाता। हमारा खानदान बहुत ऊंचा था और माशरे में हमारी बहुत इज्जत थी। अगर भाई किसी फकीरनी से शादी कर लेता तो हमारी बहुत बदनामी होती। मैं बहुत फिक्रमंद हो गई। मुझे जल्द अज जल्द कुछ सोचना था। मैं अपने खानदान को इतनी मुश्किल में नहीं डाल सकती थी। अगले दिन जैसे ही मेरा भाई बाहर निकला, मैं भी इसके पीछे पीछे चलने लगी कि देखूं तो सही कौन है वो लड़की जिसने मेरे भाई को अपने जाल में फंसा रखा है। चलते चलते भाई एक फकीरों की बस्ती में पहुंच गया। मुझे ऐसे लगा जैसे मैंने ये जगह पहले भी देख रखी है, लेकिन समझ नहीं आ रहा था कि कहाँ देखी है ये जगह। खैर मेरा भाई एक झोंपड़ी के अंदर चला गया। थोड़ी देर बाद झोंपड़ी से जो शख्स बाहर निकला, इसे देखकर मेरे होश फना हो गए। मैं इस शख्स को पहली ही नजर में पहचान चुकी थी। वो वही फकीर था जो सालों पहले अब्बू से पैसे लेने हमारे घर तक आ जाता था। मैं हैरान थी कि भाई इसके पास क्या करने आया है।
کچھ دیر بعد جو لڑکی بھائی کے ساتھ اس جھونپڑی سے نکلی، اسے دیکھ کر میرا دل چاہا کہ رونے لگ جاؤں۔ وہ وہی لڑکی تھی جو بچپن میں ہمارے گھر آتی تھی۔ اب مجھے سب یاد آ گیا۔ میں بچپن میں کئی بار ابو کے ساتھ اس جگہ پر آئی تھی۔ وہ اس فقیر کو پیسے دینے آتے تھے۔ مجھے اس بات پر جھٹکا لگا کہ بھائی کے ساتھ اس لڑکی کا رابطہ کب اور کیسے ہوا۔ میرا بھائی اس لڑکی سے کیسے ملا؟ ابھی میں ان سوچوں میں ہی مگن تھی کہ وہ دونوں وہاں سے چلے گئے۔ میرا بھائی اس لڑکی کو لے کر بازار چلا گیا تھا۔ اس نے اس لڑکی کو ڈھیر ساری شاپنگ کروائی اور واپس چھوڑنے بھی آیا۔ میں مسلسل دونوں کے پیچھے تھی اور ان کو احساس نہیں تھا کہ کوئی ان کا تعاقب کر رہا ہے۔ مجھے اپنے بھائی پر حیرت تھی کہ وہ جانتا تو ہے کہ ہمارا خاندان کس قسم کا ہے۔ اس کے باوجود وہ اس لڑکی کے چکر میں پڑ گیا۔ گھر میں کوئی بھی اس فقیر خاندان میں رشتہ کرنے پر ہرگز راضی نہ ہوتا۔ میں نے 3-4 دن مسلسل بھائی کا پیچھا کیا اور یہ جان کر مجھے کافی دکھ ہوا کہ میرا بھائی اس لڑکی کے معاملے میں کافی آگے بڑھ گیا ہے۔ اب تو اس نے گھر میں ضد کر دی کہ وہ اسی لڑکی سے شادی کرے گا۔ ایک دن میں اس لڑکی سے ملنے اس کی بستی میں چلی گئی۔ میں نے جا کر اسے کہا کہ وہ میرے بھائی سے دور رہے۔ ہم کسی فقیرنی کے ساتھ اپنے بھائی کی شادی نہیں کریں گے۔ میں نے اسے بہت باتیں سنائی مگر وہ میری باتوں کے جواب میں ہنستی رہی، اور جب میں جانے لگی تو اس نے کہا کہ تم جو مرضی کر لو، اب تو میں تم لوگوں کی زندگیوں میں داخل ہو گئی ہوں اور بہت جلد گھر میں بھی آ جاؤں گی۔ جب پورے خاندان کو پتا چلا کہ میرا بھائی ایک فقیر لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے تو سب نے منع کر دیا اور بھائی کو بہت سمجھایا، لیکن پھر میرے بھائی کی ضد پر سب مان گئے سوائے ابو کے۔ ابو نے بھائی کو گھر سے نکالنے کی دھمکی دے دی۔ ایک دن وہ لڑکی گھر آئی اور کہنے لگی کہ مجھے اپنے والد سے ملواؤ، میں خود ان سے بات کر لیتی ہوں، وہ مجھے منع نہیں کریں گے۔ ہمیں حیرانی ہوئی کہ بھلا وہ کیسے ابو کو منا سکتی ہے، وہ تو کسی کی بھی نہیں سنتے۔ خیر ہم نے اسے بتا دیا کہ ابو اوپر والے کمرے میں ہیں۔ وہ ابو سے بات کرنے کے لیے ان کے کمرے میں چلی گئی۔ ہمیں یقین تھا کہ ابو نہیں مانیں گے، بھلا وہ اس لڑکی کی بات کیوں مانیں گے اور اپنے بیٹے کی شادی ایک فقیر خاندان میں کیوں کریں گے۔ پتا نہیں اس لڑکی اور ابو میں کیا خاص بات ہوئی، مگر جب وہ نیچے آئی تو مسکرا رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ابو بھی نیچے آ گئے اور اس لڑکی کی بھائی سے شادی کا اعلان کر دیا۔ جس نے بھی سنا اس نے حیرت کا اظہار ہی کیا، مگر بھائی بہت خوش تھا۔ شادی کی تیاری بھی ساری ان دونوں نے مل کر کی تھی۔ بہت جلد وہ فقیرنی میری بھابھی بن کر آ گئی۔ اس کا نام مائرہ تھا۔ وہ جب سے گھر میں آئی تھی میرے ابو چپ چپ سے ہو گئے تھے، ہر وقت پریشان رہتے تھے۔ میری بھابھی مجھ سے بہت پیار سے پیش آتی تھی، جبکہ میں اس سے دور بھاگتی تھی۔ مجھے وہ بالکل بھی اچھی نہیں لگتی تھی کیونکہ اس کی حرکتیں کافی مشکوک تھیں۔ وہ صرف ابو کے ہی آگے پیچھے پھرتی تھی، بہانے بہانے سے ان کے سامنے جا کر ان کو مخاطب کرتی۔ وہ روز صبح سیر کے بہانے کہیں چلی جاتی۔ مجھے شک تھا کہ وہ گھر کی قیمتی چیزیں سیر کے بہانے اپنے گھر والوں کو دیتی ہوگی۔ اب تو اس نے بھائی کو بھی پوچھنا چھوڑ دیا تھا، اس سے بات تک نہ کرتی۔ وہ بیچارہ پریشان ہوتا کہ میں نے کیا کیا ہے۔ اکثر میں اپنے کمرے سے باہر نکلتی تو اسے ابو کے کمرے کی طرف جاتے ہوئے دیکھتی۔ کبھی کھانا لے کر جا رہی ہوتی تھی، کبھی چائے اور کبھی کچھ اور۔ میرے ابو جو کسی کو اپنے آگے بولنے تک نہیں دیتے تھے، اس لڑکی کے سامنے تو جیسے انہیں سام سونک جاتا تھا۔ وہ لڑکی جو کہتی تھی وہ چپ کر کے مان جاتے تھے۔ ایک دن ہم سب کا پکنک پر جانے کا پروگرام بن رہا تھا۔ میری بھابھی نے ایک دم کہا کوئی بھی پکنک پر نہیں جائے گا میری مرضی کے بنا۔ اب سے اس گھر میں کچھ نہیں ہوگا، اب سے اس گھر کے سارے فیصلے میں کروں گی۔ میں نے چلا کر کہا تم کون ہوتی ہو اس گھر کے فیصلے کرنے والی، اپنی حد میں رہو۔ وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگی جیسے تم اس گھر کی بیٹی ہو ویسے ہی میں بھی ہوں۔ کیوں ابو؟ اس نے ابو کی طرف دیکھا تو وہ گھبرا گئے، کہنے لگے بالکل مائرہ بھی میری بیٹیوں جیسی ہے، اس کا فیصلہ سب مانیں گے۔ مجھے ابو پر بہت غصہ آیا کہ آخر وہ مائرہ کو کچھ کیوں نہیں کہتے، اس سے اتنا ڈرتے کیوں ہیں۔ ایک دن سب گھر والے کسی شادی پر گئے تھے، میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اسی لیے میں گھر پر ہی رک گئی۔ کچھ دیر بعد مجھے پیاس لگی تو میں پانی پینے کمرے سے باہر آ گئی۔ کچن کی طرف جاتے ہوئے میں نے مائرہ کو دیکھا، وہ چوروں کی طرح ادھر ادھر دیکھتی ہوئی ابو کے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ مجھے کھٹکا محسوس ہوا، ابا تو گھر نہیں، پھر یہ کیوں وہاں جا رہی ہے۔ کچھ دیر بعد میں نے اسے نکلتے دیکھا تو اس نے اپنے دوپٹے میں کچھ چھپا رکھا تھا۔ وہ اسی طرح وہ چیز چھپائے گھر سے باہر چلی گئی۔ میں نے سوچا اس کے پیچھے جا کر دیکھتی ہوں کہ وہ کس سے ملنے گئی ہے،
मगर बुखार की वजह से मेरे जिस्म में इतनी ताकत नहीं थी कि इसका पीछा करती। इसीलिए सोचते हुए अपने कमरे में आ गई। मुझे शक हुआ कि इसने कोई बहुत ही कीमती चीज अब्बू के कमरे से उठाई है। माहिरा के बारे में अब तक जितना मैंने अंदाजा लगाया था वो ये था कि शायद हमारे घर वो किसी खास मकसद से आई है। वो घर में हर वक्त कोई ना कोई हंगामा मचाए रखती थी और घर का माहौल खराब करके इसे खुशी मिलती। आखिर वो ऐसा क्यों करती थी, मुझे कुछ समझ नहीं आता था। आए दिन वो अपने बाप यानी इस फकीर को अपने घर बुला लेती और दोनों बाप बेटी हम सब घर वालों का दिल जलाते। मेरा भाई इसके प्यार में मुकम्मल तौर पर अंधा हो चुका था और इसे कुछ नहीं कहता था। कुछ रोज बाद दोपहर के वक्त सब घर वाले सो रहे थे जब मैंने मायरा को देखा। इसने फकीरों जैसा हुलिया बना रखा था। कुछ देर बाद वो घर से बाहर चली गई। आज मैंने भी फैसला कर लिया कि कुछ भी हो जाए इसके पीछे जाकर रहूंगी। मैंने इसका ताकुब शुरू कर दिया। वो अपने फकीर बाप के साथ इस इलाके में चली गई जहाँ मेरे अब्बू का दफ्तर था। मैं एक तरफ छुप कर देखने लगी कि अब्बू क्या करती है। इसने इस इलाके में जाकर भीख मांगनी शुरू कर दी। मेरा सर चकरा कर रह गया कि ये यहाँ क्या करने आई है। कुछ देर बाद जब मेरे अब्बू दफ्तर से निकले तो इसे यूं देखकर परेशान हो गए। पता नहीं वहां क्या बात चल रही थी। इतनी दूर से मुझे आवाज सुनाई नहीं दे रही थी, मगर अंदाजा हो रहा था कि अब्बू सख्त गुस्से में है। मैं खुश हो गई कि चलो इस लड़की को अब डांट पड़ेगी। मेरे ख्याल से इसकी आदत बन गई थी भीख मांगने की, इसी वजह से वो रह ना सकी। ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा न रही कि मेरे अब्बू इस लड़की के सामने हाथ जोड़ रहे थे। मुझे अपने अब्बू पर तरस आया। अपनी इज्जत बचाने की खातिर इनको क्या क्या नहीं करना पड़ रहा था। पर एक मेरा भाई था जिसको एहसास तक नहीं था। मुझे मायरा बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी। अब मुझे लगता था कि वो अब्बू को जानबूझकर तंग करती है। एक दिन मैं अब्बू के लिए चाय बनाकर इनके कमरे में जा रही थी कि मुझे अंदर से मायरा के बोलने की आवाज सुनाई दी। वो मेरे अब्बू से कह रही थी, आप चाहें जितना भी छुपा लें, ये राज तो एक ना एक दिन खुल ही जाएगा। अब्बू कहने लगे, जब तक तुम अपनी जुबान बंद रखोगी तब तक ये राज राज ही रहेगा। मैं अब तक जाने कितने पैसे तुम्हें और तुम्हारे बस भिखारी खानदान को दे चुका हूँ, सिर्फ इसीलिए कि तुम्हारी ये जुबान बंद रहे और घर में किसी को ये राज पता ना चले। मायरा हंसने लगी और कहा, फिक्र ना करें, जब तक मेरे खानदान को पैसे मिलते रहेंगे तब तक मैं चुप रहूंगी। लेकिन जिस दिन मेरा मुंह खुल गया इस दिन आपका राज भी खुल जाएगा। ये सब सुनकर मैं गश खाने वाली हो गई कि ये क्या चल रहा था। कौन थी ये लड़की और मेरे बाप का कौन सा राज इसके पास था। मेरा बाप इसका क्या लगता था। मैं जितना सोचती इतना ही उलझ जाती। एक दो बार भाई से कहा कि अपनी बीवी को तमीज सिखाओ क्योंकि वो अब्बू से बड़ी बदतमीजी करती थी, मगर भाई उल्टा मुझे डांटने लग जाता कि मैंने इसको कभी भाभी समझा ही नहीं। हैरत अंगेज बात यह थी कि इसकी हमारी खानदान से बिल्कुल नहीं बनती थी, मगर वो अक्सर ताया और चचा के पोर्शन में इन लोगों के साथ जाकर गपशप लगाती रहती थी और ये बात मुझे मजीद तैश दिलाती थी। एक दिन इसका फकीर बाप इससे मिलने आया तो मैंने इसे बेइज्जत करके निकाल दिया। मायरा को पता चला तो इसने हंगामा मचा दिया और मुझे थप्पड़ मार दिया कि मैंने इसके बाप की बेइज्जती क्यों की। मुझे उम्मीद थी कि अब्बू मेरे हक में बोलेंगे, मगर वो चुप रहे क्योंकि मायरा ने इन्हें आंखों ही आंखों में इशारे से मना कर दिया था कि वो कुछ ना कहें। और अब्बू कुछ बोलते बोलते खामोश हो गए। अब तो मुझे इस मायरा से बेइंतहा नफरत हो गई थी। दिल चाहता था कि इसे आग लगा दूं। अब्बू इसकी हमायत क्यों करते थे, इस बात का तजस्सुस मुझे मजबूर करने लगा कि मैं इस राज का पता लगाऊं। मैं सोचने लगी कि इसके खिलाफ कोई मंसूबा बनाऊं या इसकी कोई कमजोरी ढूंढूं ताकि इसे इस घर से निकाल सकूं। इसका पीछा जब भी किया कोई फायदा नहीं हुआ क्योंकि वो अपने फकीर खानदान में ही जाती और अपने कमरे को वो हमेशा ताला लगाकर रखती थी। मैंने बहुत बार कोशिश की कि इसके कमरे में जाकर कोई सुराग तलाश करूं कि वो कौन है, क्यों और किस नीयत से इस घर में आई है, इसका क्या मकसद है। क्योंकि भाई से शादी तो इसका मकसद नहीं था, इतना मैं समझ चुकी थी। मुझे मायरा बहुत पुरस्कार लगती थी। एक दिन मैंने इसके लिए चाय बनाई और इसे देने गई तो वो बहुत खुश हुई और मुझसे बातें करते हुए सारी चाय पी गई। चाय में मैंने नींद की गोलियां मिलाई थीं ताकि वो बेहोश हो जाए। कुछ ही देर में वो होशो हवास से गाफिल हो गई। वो गहरी नींद में चली गई तो मैंने इसके कमरे की तलाशी लेनी शुरू कर दी। मुझे किसी ऐसे सबूत की तलाश थी जिसे मैं इसके खिलाफ इस्तेमाल कर सकती। बहुत तलाश के बाद भी कुछ ना मिला तो मैंने इसका बैग खोला। इसमें देखा तो मेरी जान निकल गई
کیونکہ اس میں جائیداد کے کچھ کاغذات تھے۔ میں نے جب وہ جائیداد کے کاغذات پڑھے تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی، کیونکہ اس پر میرے ابو کے دستخط بھی تھے اور اس کے بیگ میں کچھ اور نہ ملا۔ تو میں نے وہ پراپرٹی کے کاغذات لیے اور ابو کے پاس لے آئی۔ میرے خیال سے اس نے ابو سے دھوکے سے دستخط کروا کر جائیداد اپنے نام کروائی تھی۔ میں بہت خوشی خوشی ابو کو وہ پیپر واپس دینے گئی، مگر ابو نے الٹا مجھے ہی ڈانٹ دیا کہ میں نے چوری کیوں کی۔ ابو نے کہا انہوں نے خود یہ پراپرٹی مائرہ کے نام کی ہے۔ میرے پاس اب کوئی ثبوت نہیں تھا، جو ایک امید تھی وہ بھی ٹوٹ گئی۔ میں نفرت اور انتقام میں بری طرح اندھی ہو چکی تھی۔ ایک دن وہ تائی ماں کے پاس بیٹھی تھی کہ میں نے تائی کے کمرے سے اس کے سونے کا سیٹ چرایا اور مائرہ کے کمرے میں رکھ دیا۔ ایک دن بعد میں خود ہی تائی ماں سے وہ سیٹ مانگنے گئی کہ اپنی سہیلی کی شادی میں پہنوں گی۔ تائی نے جب دیکھا کہ وہ سیٹ کمرے میں نہیں تو انہوں نے شور مچا دیا۔ سب گھر والے اکٹھے ہو گئے۔ میں نے سب کے سامنے کہہ دیا کہ مجھے مائرہ پر شک ہے۔ اسی کو ایک دن میں نے تائی کے کمرے سے نکلتے دیکھا تھا۔ اس کے کمرے کی تلاشی لی گئی تو سیٹ اس کے کمرے سے نکلا۔ مائرہ سب گھر والوں کے سامنے جھوٹی پڑ گئی، لیکن پھر وہ ہوا جو کسی نے خواب و خیال میں بھی نہیں سوچا تھا۔ مائرہ نے چلا کر کہا، کیا اب میں اپنی ماں کا سیٹ چراؤں گی؟ اس کی بات پر ہم سب کے منہ کھل گئے کہ یہ اس نے کیا کہہ دیا۔ تائی کی تو کوئی اولاد ہی نہیں تھی، ایک ہی لڑکی پیدا ہوئی تھی جو پیدا ہوتے ہی مر گئی۔ اس کے بعد سے اب تک وہ بے اولاد ہی تھیں۔ میرے ابا جلدی سے آگے بڑھے اور مائرہ کو خاموش کروانے لگے اور اس کی منت کرنے لگے کہ وہ چپ رہے، لیکن آج لگتا تھا کہ سارے راز کھلنے والے تھے۔ مائرہ نے میرے ابو کو کہا، چچا آج ساری حقیقت کھل ہی جانی چاہیے، بہت ہو گیا یہ کھیل، میں اب اور کچھ نہیں چھپاؤں گی۔ اس کے چچا کہنے پر میں چونک گئی، میرا بھائی بھی حیران رہ گیا۔ مائرہ میری تائی کی طرف گئی اور ان کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگی، آپ کی بیٹی پیدا ہوئی تھی مگر مری نہیں تھی۔ چچا نے اس بچی کو فقیروں کے خاندان کو دے دیا تھا اور آپ کو ایک مردہ بچی لا دی تھی۔ وہ بچی میں تھی، میں آپ کی بیٹی ہوں۔ مجھے کچھ سال پہلے ہی میری پرورش کرنے والوں نے بتایا تھا۔ بچپن میں آپ کا گھر دیکھا تھا، مگر جب بڑی ہوئی اور حقیقت پتہ چلی تو معلوم ہوا کہ آپ لوگ وہ گھر اور علاقہ چھوڑ گئے ہیں۔ اس کے بعد میں نے آپ لوگوں کو بہت ڈھونڈا اور 2 سال پہلے ہی میری ملاقات کامران سے ہوئی۔ پہلے مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ میرے چاچا کا بیٹا ہے، مگر ایک دن جب اس نے مجھے اپنے گھر والوں کے بارے میں اور اس کی تصویریں دکھائیں تو میں جان گئی اور میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اپنا حق لے کر رہوں گی۔ پہلے تو شاید میں کامران سے شادی نہ کرتی، مگر اس گھر میں آنے کے لیے اور چاچا کو سبق سکھانے کے لیے میں نے یہ ضروری سمجھا۔ یہ اسی لیے مجھ سے ڈرتے تھے اور میری ہر بات مانتے تھے کہ میں کہیں ان کا یہ راز نہ کھول دوں۔ میں جھوٹ نہیں بول رہی، پوچھ لیں چاچا سے۔ سب کی نظریں میرے ابو کی طرف اٹھ گئیں۔ میرے تایا دکھ سے پوچھنے لگے اور کہا، کیا مائرہ سچ کہہ رہی ہے؟ ابا نے خاموشی سے سر جھکا لیا، جس کا صاف صاف مطلب تھا کہ انہی کا سارا قصور تھا اور مائرہ سچی تھی۔ زندگی میں پہلی بار مجھے اپنے ابو سے نفرت ہوئی۔ انہیں ابو کہتے ہوئے شرم آنے لگی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اتنا برا کیسے کر سکتے ہیں۔ میری تائی روتے ہوئے پوچھنے لگی، ہمارے ساتھ تم نے ایسا کیوں کیا؟ میرے ابو رونے لگے، کہنے لگے، ابا ہمیشہ سے بڑے بھائی سے زیادہ پیار کرتے تھے اور مجھے اس بات کا شکوہ رہتا تھا کہ وہ ہمیں کم توجہ دیتے ہیں اور انہیں زیادہ۔ پھر جب بڑے بھائی اور میری شادی ہوئی تو بھی ان کی ساری توجہ بھائی اور بھابھی کی طرف ہی رہتی تھی اور یہ بات مجھے شروع سے ہی پسند نہیں تھی۔ جب بھابھی امید سے ہوئیں تو ابا بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے اعلان کر دیا کہ بھائی کی جو بھی اولاد ہوگی وہ اپنے حصے کی ساری جائیداد اس کے نام کر دیں گے۔ مجھے بہت حسد محسوس ہوا۔ مجھے سوچ سوچ کر غصہ آتا تھا کہ بھائی کی اولاد کو ساری جائیداد مل جائے گی اور ہمیں تھوڑی بہت ملے گی۔ اسی لیے جب ہاسپٹل میں بھابھی نے بچی کو جنم دیا تو میں نے اسے اس فقیر خاندان کے حوالے کر دیا جن کی بچی کی وفات ہوئی تھی۔ میں نے وہ بچی بھابھی کو لا دی کہ آپ کی بیٹی نہیں بچی۔ میں نے اس فقیر کو بہت سارے پیسے دیے اور کہا کہ میرے بھائی کی بچی کی پرورش اچھے طریقے سے کرنا۔ وہ فقیر اکثر میرے گھر مانگنے آ جاتا اور دھمکی دیتا، اگر میں اسے پیسے نہ دیتا تو وہ میرے بھائی اور بھابھی کو سب کچھ سچ بتا دے گا۔ تو مجھے اسے ڈھیروں پیسے دینے پڑتے۔ پھر تنگ آ کر میں نے سب کو کہا کہ وہ محلہ ہی چھوڑ دیں۔ یہاں آ کر مجھے کبھی کبھی افسوس ہوا تھا کہ میں نے بہت غلط کیا، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ پھر جب کامران نے اس سے شادی کا کہا تو میں بہت ڈر گیا اور منع کر دیا۔
मगर मायरा ने मुझे धमकी दी और कहा अपने बेटे से मेरी शादी करवा दें, वरना वो अपने असल माँ बाप को सब बता देगी। मैंने मजबूर होकर इसकी शादी कर दी। मायरा चाहती थी कि मैं इसे इसका हक दूं, क्योंकि भाई की जायदाद पर भी मैंने ही कब्जा जमाया हुआ था। इसीलिए मैंने इसके नाम की प्रॉपर्टी इसके नाम कर दी। मैं अंदर से इतने सालों से इस गुनाह का बोझ उठाते उठाते थक गया था। मुझे माफ कर दें। मेरे अब्बू ने मेरे ताया और ताई के आगे हाथ जोड़ दिए। ये मंजर बहुत दिल दुखाने वाला था। ताया और ताई सारी उम्र औलाद के लिए तड़पते रहे और इनकी औलाद गैरों में पल रही थी। और ये सब करने वाला कोई और नहीं, मेरा अपना बाप था। मायरा ने मेरे ताया और ताई को गले लगा लिया और कहा, अब मैं हमेशा आपके साथ ही रहूंगी, कभी छोड़कर नहीं जाऊंगी। मेरा भाई मायरा को बहुत चाहता था। वो मायरा के साथ ही ताया के पोर्शन में शिफ्ट हो गया। घर में कोई भी अब अब्बू के साथ ठीक से बात नहीं करता था। वो हर वक्त माफी मांगते रहते थे। वो अपने किए पे बहुत शर्मिंदा थे। आखिर एक दिन मायरा के कहने पर ही ताया और ताई ने अब्बू को माफ कर दिया, क्योंकि मायरा ने कहा था कि अब्बा जो पैसे इस फकीर को देते थे, इससे इसने अच्छी जिंदगी गुजारी है। अगर वो इस फकीर को पैसे ना देते तो आज वो भी कहीं भीख मांग रही होती, ना कि पढ़ रही होती। मैंने भी मायरा से माफी मांगी कि मैंने इसके साथ बहुत बुरा सलूक किया था, क्योंकि मुझे हकीकत मालूम नहीं थी। इसने मुझे भी माफ कर दिया। एक बार फिर हमारा घर पहले जैसा हो गया, प्यार मोहब्बत वाला। और ये सिर्फ मायरा की वजह से था। मैं सबसे फख्र से कहती हूँ कि मेरी भाभी दुनिया की सबसे अच्छी भाभी है। तो नाज़रीन, मज़ीद इस तरह की सब बकमोस कहानियाँ और वाक़यात सुनने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।